सबसे पहले बात करेंगे अमरीका और इसराइली ईरान पर हमलों की। अमरीका और इसराइली हमलों में ईरान के रहबर आला खामनाई का बेटा और बहू शहीद हो गए हैं। ईरानी सफारत खाने ने तस्दीक कर दी है कि सैयद मुजतबा खामनाई और जहरा हद्दाद आदिल तेहरान पर हमलों में शहीद हुए। ताज़ा तरीन खबर आपको बताएं कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के बेटे और बहू इन हमलों में शहीद हो गए हैं। डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ इफ्तिखार शराजी हमारे साथ मौजूद हैं, इस पर हम उनसे बात करेंगे। इफ्तिखार शराजी साहब, ईरानी सफारत खाने ने मजीद क्या कुछ बताया है? जी बिल्कुल, ईरानी सफारत खाने की जानिब से जो इस वक्त इतलात हम तक पहुंची हैं उसमें बताया ये गया है कि जो ईरान के रहबर आला हैं अली खामनाई, उनके साहबजादे सैयद मुजतबा खामनाई और उनकी बहू ज़ारा हद्दाद आदिल, इनके बारे में बताया जा रहा है कि तेहरान पे आज सुबह जो हमले हुए हैं उन हमलों में से एक हमले में इनकी शहादत हुई है। और साथ में जो ईरान की हिलाल अहमर की तंजीम है उसकी जानिब से भी कुछ आदाद शुमार सामने आए हैं, जिसमें बताया यह गया है कि मजमूई तौर पे इसराइल और अमेरिका की जानिब से ईरान के 24 सूबों में हमले किए गए हैं। और बताया यह गया है कि इन हमलों में 201 बेगुनाह शहरी शहीद हुए हैं, जबकि बताया गया है कि 747 अफराद अब तक इसमें जख्मी हैं। और जाहिर सी बात है ये अभी ऑन गोइंग सिचुएशन है और अभी जो नुकसानात है उनका मजीद अंदाज़ा लगाया जा रहा है, लेकिन जो अब तक इतलात हम तक पहुंची हैं उसमें बताया ये गया है कि इन हमलों में एक तो रहबर आला के साहबजादे सैयद मुजतबा खामनाई उनकी शहादत हुई है, जबकि उनकी अहलिया ज़ारा हद्दाद आदिल की भी शहादत हो गई है। जबकि मजमूई तौर पे 201 अफराद हैं जो 24 सूबों के अंदर आज सुबह से मुख्तलिफ औकात में जो इसराइल और ईरान अमेरिका की जानिब से हमले किए गए उनमें 201 अफराद की शहादत हुई है, जबकि 747 अफराद जख्मी हैं। और ये बताया गया है कि तकरीबन तमाम ये आम शहरी हैं, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि जिनको बारे में कहा जाए कि मुसल्लह अफवाज या दीगर सिक्योरिटी से जुड़े अदारों से वाबस्ता लोग हैं। तो अभी नुकसानात का अंदाज़ा मजीद लगाया जा रहा है, लेकिन जो अब तक इतलात हैं वो हम अपने नाज़रीन को बता दें कि जो अमेरिका और इसराइल की जानिब से जो हालिया हमले सुबह से किए गए उनमें एक तो रहबर आला सैयद अली खामनाई के साहबजादे सैयद मुजतबा खामनाई और उनकी अहलिया ज़ारा आदिल हद्दाद उनकी शहादत हुई है, जबकि मजमूई तौर पर 201 अफराद शहीद हुए हैं और 747 के बारे में बताया जा रहा है कि वो जख्मी हैं, जिनमें से बहुत सारे हैं जिनकी हालत क्रिटिकल भी बताई जा रही है। जी अच्छा, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ इफ्तिखार शराजी, हमें ये भी बताइएगा कि आला क़यादत में ये कहा जा रहा है कि 2 अहम इनके वज़रा हैं वो भी शहीद हो चुके हैं। इससे मुताल्लिक़ क्या डिटेल्स हैं आपके पास? और नहीं, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि इस हवाले से गोया कि इसराइल की जानिब से ज़रूर ये क्लेम किया गया है कि पहले मरहले में जो अहदाफ मुकर्रर किए गए थे उनको हासिल कर लिया गया है। और इवन के उनके सदर और मुसल्लह अफवाज के जो कमांडर्स हैं उनके बारे में भी ये खबर सामने आई थी, लेकिन अभी तक ईरान की जानिब से इस हवाले से किसी किस्म की कोई तस्दीक नहीं की गई, बल्कि सदर के बारे में और मुसल्लह अफवाज के सरबराह के बारे में बताया गया है कि वो महफूज हैं, उन्हें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा। और ना ही काबीना के कोई और अफराद हैं जिनकी शहादत के बारे में अभी तक इतलात मिली हैं। तो ये खबरें ज़रूर सर्कुलेट करती रही हैं, मगरबी मीडिया भी इसराइल के हवाले से ये क्लेम करता रहा है, लेकिन अभी तक ईरान की जानिब से या ईरानी सफारत खाने की जानिब से या वहाँ पे हिलाल अहमर की तंजीम को जो मुख्तलिफ इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ है ईरान भर में, उनकी जानिब से अभी तक ऐसी खबर की कोई तस्दीक सामने नहीं आई। जी अच्छा, इफ्तिखार शराजी साहब, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ, जहाँ पर तुर्की इन एक्शन है, सालिसी का किरदार अदा करना चाहता है कि जंग रुक जाए और दोनों फरीक़ैन मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आएँ, वहीं पर बरतानिया ईरान के ख़िलाफ़ जंग में शरीक हो रहा है और कह रहा है कि जो हमारे तैयारे हैं, बरतानवी तैयारे मशरिक़ वस्ता में आसमान पर हैं। किस तरफ जाता हुआ देख रहे हैं इस सिचुएशन को आप? जी बिल्कुल, अगरचे इब्तिदा में तो बरतानिया और यूरोप ने ये एक इम्प्रेशन दिया था कि वो इस सारे अमल के अंदर गैर जानिबदार रहेंगे, लेकिन दूसरी जानिब गोया कि ईरान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा है कि मुल्क के अंदर वहाँ पे शहरियों को कत्ल किया गया और फिर ये है कि वो
خطے کے اور ان کے اتحادی ممالک کے لیے خطرہ ہیں. تو میرے خیال میں جیسے اس جنگ کا کوئی جواز نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ خود امریکہ میں بیٹھ کے عمان کے وزیر خارجہ نے یہ بتایا کہ جو ڈیمانڈ لسٹ تھی امریکہ کی جانب سے گویا کہ ایران کے ایٹمی پروگرام سے متعلق، ایران نے وہ تمام شرائط مان لی ہیں. گویا کہ افزودہ شدہ یورینیم کو ایک تو ظاہر سی بات اس میں افزودگی کو صفر کی سطح پہ لانے کے لیے تیار ہو گئے تھے، اور ساتھ میں یہ بھی طے ہو گیا تھا کہ آنے والے وقت میں کوئی بڑی مقدار میں جو ہے وہ ایران اور یورینیم کو افزودہ نہیں کرے گا، بلکہ جو مختلف میڈیکل ریزنز کے لیے ضروریات کے مطابق یورینیم کو افزودہ کیا جائے گا. اور یہاں تک بھی ایران تیار ہو گیا تھا کہ نہ صرف IAEA کے بلکہ اگر چاہیں تو امریکی انسپیکٹرز بھی آ کے ایران کی جو ایٹمی تنصیبات ہیں ان کا معائنہ کر سکتے ہیں. جبکہ میزائل پروگرام کے بارے میں بھی کہا گیا تھا کہ ایران اس بات پہ ایگری کر گیا تھا کہ وہ خطے کے ممالک، کیونکہ اس سے امریکہ کو تو کوئی براہ راست خطرہ نہیں ہے، وہ خطے کے ممالک کے ساتھ بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کر سکتا ہے. لیکن جیسے اس حملے کو کوئی جواز نہیں ہے، اسی طرح برطانوی وزیر اعظم کی جانب سے جو آج اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس کے پیچھے جو لاجک ہے وہ تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ برطانیہ کے شہریوں کو ایران سے کون سا ایسا خطرہ ہے کہ جس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے طیارے بھی مشرق وسطی میں فضا میں بلند کر دیے ہیں. بنیادی طور پہ افتخار شاہد صاحب، کلامی کی معذرت، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پریشر ہو سکتا ہے برطانیہ پر کہ وہ شامل ہو، اس جنگ کا حصہ بنے؟ میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ عراق کے خلاف جب جنگ ہوئی تھی تو اس وقت کے برطانوی وزیر اعظم ٹونی بلیئر اس جنگ میں شریک ہوئے تھے امریکی دباؤ پہ، اگرچہ کئی سال بعد انہوں نے اپنی قوم سے بھی اور دنیا سے معافی مانگی کہ وہ انہوں نے یہ غلط فیصلہ کیا تھا. نہ تو عراق میں کوئی ویپن آف میس ڈسٹرکشن تھے اور نہ ہی اصول ان کو اس جنگ میں شریک ہونا چاہیے تھا. تو وہ دباؤ میرے خیال میں امریکہ ایک بڑا ملک ہے، یقینی طور پہ نیٹو کے اندر بھی اس کا بہت بڑا کردار ہے. تو وہ یورپی ممالک ہوں یا برطانیہ ہو، مجبوراً انہیں اس کیمپ میں کھڑے ہونا پڑتا ہے کہ جس کیمپ میں امریکہ کھڑا ہو. تو میرا خیال میں سب کو معلوم ہے کہ اس وقت ایران بڑا پازیٹیولی آگے بڑھ رہا تھا اس سارے معاملات کو سفارتی ذرائع سے حل کرنے کے لیے، لیکن ایسا کہ منڈے کے دن گویا کہ آنے والے پیر میں معاملات طے ہونے تھے، ڈرافٹ کو حتمی شکل دی جانی تھی، اس سے پہلے ایران کے اوپر حملہ کر دیا گیا. تو اب مجبوراً سب اسرائیل کے پیچھے کھڑے ہیں بشمول امریکہ. جی اچھا افتخار شاہد صاحب، پھر ہمارے پاس وقت کی قلت ہے، میں اپنے سوال کے دو اہم حصے آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہی ہوں، اس کا جواب مجھے دیجیے گا. کہ ایک طرف ایران جوابی حملے کر رہا ہے اور قطر ہو، کویت ہو، متحدہ عرب امارات ہو، بحرین میں ہو، گو کہ انہوں نے ٹارگٹ اسرائیل اور امریکہ کی ایئر بیسز کو کیا، لیکن ہے تو ان ممالک کی حدود کی خلاف ورزی. ایسے میں رد عمل سامنے آیا ہے سعودی عرب کا، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو آپ نے کی ہیں حدود کی خلاف ورزی، اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. اس پر آپ کی رائے میں جاننا چاہ رہی ہوں. اور دوسری جانب سوال کا یہ حصہ ہے کہ تمام سفارشات مان لی ہیں ایران نے، ایران رضامندی ظاہر کر رہا ہے کہ وہ نئی یورینیم افزودہ کرے گا، اس کے باوجود امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے حملے کیے جانا، کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں ایک تو جو سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا ایک درست وقت ہے، کیونکہ ان کے خیال میں خود ایران کے اندر کچھ اپرائزنگ بھی ہوئی ہیں، وہاں پہ کانگریس کی فضا ہے، گزشتہ سال کی جنگ کے بعد فوجی اعتبار سے بھی ان کے خیال میں شاید ایران کمزور ہو چکا ہے.